बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मौज़म ख़ान और मैं हूं मौज़म ख़ान। आपके लिए लेकर आए हैं ये आपका हफ़्ता कैसा रहेगा, क्योंकि 2-3 हफ़्ते मैं थोड़ा बिज़ी रहा हूं, तो कंस्ट्रक्शन चल रही थी, सो इस वजह से वो मैं वीडियोस नहीं बना सका। तो आज हम जो बनाएंगे आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा 12 अक्टूबर यानी कि 12 अक्टूबर से लेकर 18 अक्टूबर 18 अक्टूबर तक होगा। देखिए प्लानिटरी कंडीशन क्या है। मून है आज इक्वेरियस में, 13 को भी इक्वेरियस में रहेगा, और सैटर्न पाइसेस में रेट्रोग्रेड, राहु इन एरीज, जुपिटर इन जेमिनी रेट्रोग्रेड, मार्स इन कैंसर, मर्करी इन लिब्रा, सन इन लिब्रा, केतु इन लिब्रा एंड वीनस इन स्कॉर्पियो। तो ये प्लानिटरी कंडीशन है। तो ये बड़ी अजीबोगरीब किस्म की प्लानिटरी कंडीशन देखने में नज़र आती है। तो इसी के लिए हम ये आपको बताएंगे कि आपका ये हफ़्ता कैसा रहेगा। तो आपको पता है कि हम स्टार्ट करते हैं हमेशा एरीज से। तो एरीज वो लोग हैं जो पहला ज़ोडिएक साइन है, 22 मार्च से लेकर 21 अप्रैल तक जो लोग पैदा हुए हैं, ये बाय सन साइन एरीज है। एरीज का लॉर्ड इस वक्त मार्स इन कैंसर, मून के घर में, और मून जो है वो एक्वेरियस में, और कोई भी उसे पॉजिटिव एस्पेक्ट बिल्कुल नहीं है। तो इस वजह से जो एरीज होंगे उनको मैंने पहले भी ये कहा था कि इस ख़ास साल में जब तक दिसंबर नहीं आ जाता तब तक मुश्किलात का सामना रहेगा, और घर की मुश्किलात, रुपया पैसा, लेन देन, काम, ये सारी चीज़ें जो है उनके से मुंसलिक हैं। इनमें सब में उन्हें अब देखेंगे टेंशन, एंग्जाइटी, स्ट्रेसेस क्रिएट हो रहे हैं और अभी भी होना ही होते रहेंगे। तो उन्हें थोड़ा एहतियात करनी चाहिए। मेरा मशवरा ये है कि क्योंकि सन इस वक्त लिब्रा में है, उससे 10th में मार्स बैठा हुआ है, तो आप इन्वेस्टमेंट्स बिल्कुल नहीं करेंगे। अगर आप इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो आपके इन्वेस्टमेंट्स डूब जाएंगी। कोई जायदाद, कोई ऐसी चीज़ जिसे हम एसेट्स कहते हैं, उसको बिल्कुल फ़रोख्त करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप करते हैं तो भी आपके लिए मुश्किलात आएंगी, और आपको ये लगेगा कि बार बार जो आपके पास कीमती चीज़ें हैं उनको सेल आउट करके कहीं ना कहीं से अपना गुजारा किया जाए। ऐसी कोशिशें बिल्कुल नहीं करनी है। अगर आप करते हैं तो उसमें आप उलझ जाएंगे, पैसे आपके फंसेंगे। मून जो है वो आपके 11वें घर में है। आपको बार बार ये लगेगा कि दूसरों से कोई ना कोई मदद लेनी चाहिए, ट्रैवल करना चाहिए, कॉरस्पॉन्डेंस करनी चाहिए, लेकिन चूँकि मीडिएटर्स फंसे हुए हैं सारे के सारे, तो आप ये कोशिशें जब भी करेंगे आपके लिए काम बारआवर नहीं होंगी। तो बेहतर ये है कि जो टाइम इस वक्त आप अक्टूबर गुजार रहे हैं इसको आराम से गुजारें। 22 अक्टूबर तक हर हाल में आपको एहतियात करनी है, वरना कॉन्फ्लिक्ट होगा जो एंग्जाइटी क्रिएट कर सकता है, आपके लिए एक्स्ट्रा प्रेशर पड़ेगा जो आपको बहुत मुश्किल पड़ सकता है, भारी पड़ सकता है। तो आपको एहतियात करनी ज़रूरी होगी। सो एरीज के लिए आई एम सॉरी अगैन, कोई बहुत ज़्यादा अच्छी खबरें नहीं हैं। अगर आप देखें भी तो पिछले साल से जब से आप अप्रैल स्टार्ट हुआ है तो एरीज मोस्टली सारे के सारे लोग फंसे हुए हैं। सारे से जब हम मुराद कहते हैं तो इसका मतलब हर कोई नहीं है, क्योंकि हर एक की प्लानिटरी कंडीशन डिफरेंट है। लेकिन वो लोग जिनके मार्स बाय बर्थ अफ्लिक्टेड हैं, फंसे हुए हैं, नेगेटिव है, उनके लिए बहुत टेंशन छाई हुई है। सो बिल्कुल भी कतई तौर पर भी आपने कोई एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं करनी है पैसे जनरेट करने के लिए। अगर आप एक्स्ट्रा एफर्ट करते हैं पैसे बनाने के लिए तो आपको मुश्किल पड़ सकती है। सो इसलिए आप एहतियात करें, जैसे चल रहा है इसको इसी तरह ही चलने दें और अपनी जान बचा कर चलते रहें, बेहतर हो जाएगा। वो तमाम लोग जो 21 अप्रैल ऑनवर्ड्स 21 मई तक पैदा हुए हैं, टॉरियन हैं बाय सन साइन। टॉरस का लॉर्ड वीनस, मैंने पहले भी कहा था कि टॉरियन जो है उनके लिए कोई बहुत ही नेगेटिव प्लानिटरी कंडीशन नहीं है। टॉरस जो है मून आएगा 16-17 तारीख को, 17, 16, 17 को टॉरस में। उनके लिए प्लानिटरी कंडीशन अच्छी हो जाएंगी। ये हफ़्ता टॉरियन के लिए अच्छा हफ़्ता है, बुरा हफ़्ता बिल्कुल नहीं है। और ख़ास तौर पर ये जो टाइम इस वक्त गुजरा है 12, 13, 14, 15, 16, 17, हत्ता कि 18, 19 तक, ये सारे के सारे जो प्लानिटरी कंडीशन है ये उनकी फेवर में है, क्योंकि उनका लॉर्ड घूमकर फिर 7वें घर में बैठा हुआ है, और जिसका लॉर्ड फिर वहाँ से उसके 5वें बैठा है। तो इसका मतलब है कि आपको लोग काम देंगे, आपको लगेगा कि आपको लोगों से फेवर मिल रही है, चाहतें बढ़ रही हैं,
جن سے کام لینا تھا وہ آپ کی فیور میں کام کرنے کے لیے تیار کھڑے ہیں. ہر اعتبار سے چیزیں بہتر ہونے کی طرف بڑھ رہی ہیں. پارٹنرشپس ہو رہی ہیں, دوستی, یاری, پیار, چاہت, محبت, یہ ساری چیزیں گریجولی بڑھ رہی ہیں. اور آپ کو کہیں نہ کہیں سے تھرڈ سے, کیونکہ مارس جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے کینسر میں اور جو آپ کا وینس ہے وہ بیٹھا ہوا اسکارپیو میں, تو تھرڈ ہاؤس آپ کا جو بنتا ہے وہاں سے کورسپونڈنس, انٹرنیشنل ٹریولنگ, چھوٹے بہن بھائیوں سے پیار, چاہت, ڈومیسٹک افیئر, پرسنل لائف, ایموشنل لائف, کورسپونڈنس, لین دین کے معاملات, یہ سارے کے سارے بہتر ہوں گے. ان سے آپ کو کافی فائدہ ہوگا. سو ٹورین کے لیے ہر اعتبار سے ہی, میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ اچھی خبریں ہیں, ان کو بالکل بھی گھبرانے کی بات نہیں ہے. یہ سال ٹورین کے لیے ایک ایسا سال ہے جس میں وہ تمام تر اپنی خواہشات, جن کے لیے وہ کوششیں کر رہے ہیں, ساری کی ساری پوری ہو جائیں گی. سو پریشانی کی کوئی بات بالکل نہیں ہے. جیمنائی, وہ تمام لوگ جو 21 مئی سے لے کر 22 جون تک پیدا ہوئے ہیں, جیمنائی ہیں, جن کا لارڈ مرکری ہے. مرکری ان لبرا, لبرا کا لارڈ وینس. پلانٹری کنڈیشن بہت اچھی ہے. سن کی جیمنائی میں آنا ہمیشہ اپنے فرینڈ کے گھر میں بہتر ہوتا ہے. سیٹرن کی ہلکی سی اسکوائر ہے, لیکن سیٹرن پائسس میں میلو ہے, تو کوئی بہت زیادہ نیگیٹو امپیکٹ کریٹ کرے گا نہیں. اور اس بات کو ذرا غور سے سنیے گا, کس لیے کہ آپ کے سے جو آپ کا سن سائن ہے, یعنی کہ جیمنائی سے اس وقت لبرا آپ کے 5th ہاؤس میں بیٹھا ہوا ہے. تو جیمنائی کے لیے دوستوں, یاروں, چاہنے والوں, پیار کرنے والوں, اولاد, فیورز جو لوگ سب کے سب دیتے ہیں, ان سب کی طرف سے بہت ہی شدید خوشخبریاں ملنے کی امید ہے. اولاد کی طرف سے بہتری کی آنے کی امید ہے. آپ کے ہسبینڈ جو ہے انہیں کوئی کانٹریکٹ یا کوئی ایسی چیز جو کہیں اور سے لینی ہے وہ مل سکتی ہے. کورسپونڈنس بڑھ سکتی ہے. لین دین کے معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں. اس لیے آپ جیمنائی کے لیے بھی مجموعی طور پر پلانٹری کنڈیشن کوئی بہت زیادہ بری نہیں ہیں, بہتر ہیں. تو آئی تھنک ان کے لیے 12, 13, 14, 15, 12, 13 اچھی ڈیٹس ہیں. 14, 15 آرڈنری ڈیٹس ہوں گی. 16, 17, 18 اور یہ ساری کی ساری ڈیٹس ان کے لیے اچھی ہوں گی. صرف انہیں اوائڈ کرنا ہے صرف اور صرف 14 اور 15 تاریخ کو. اور یہاں پر میں یہ بات کہتا چلوں کہ جب آپ کو فیورز ملے 5ویں 9ویں کی, تو آپ کو ہر اعتبار سے دوستوں, یاروں, چاہنے والوں, پیار کرنے والوں سے فل فیورز لینی چاہیے. اس وقت آپ کو ایک ایسا ویو آتی ہے, ایک ایسی ایکٹیویٹی آتی ہے, ایک ایسا ٹائم آتا ہے کہ لوگ آپ کی طرف جھکتے ہیں. سو ان جھکاؤ کو آپ پورے طریقے سے استعمال اگر آپ اپنے لیے کر لیں تو زیادہ بہتر ہوگا. کچھ لوگوں کی آپ فیور کریں گے, کچھ لوگ آپ کی فیور کریں گے, کیونکہ آپ کے 5ویں گھر میں 3 میجر پلانٹس بیٹھے ہوئے ہیں, مرکری, سن اینڈ کیتو, اور بیٹھے ہوئے ہیں لبرا میں. کیا بات. تو یہ ایک ایکسٹرا آرڈنری پوزیشن بن جاتی ہے. اس سے فائدہ اٹھائیں. آپ کو اس خاص ویک میں ہر اعتبار سے لوگوں سے, چاہنے والوں سے, دوستوں سے آگے بڑھ کر پیار لینا ہوگا, ان کی طرف جھکنا ہوگا. ان سب سے فائدہ آپ کو ہوگا. چوتھا, کنسیرین, وہ تمام لوگ جو 21 جون سے لے کر 22 جولائی تک ہیں, کنسیرین. کینسر کا لارڈ مون پھنسا ہوا ہے, اور انفارچونیٹلی ایسا پھنسا ہوا ہے کہ پچھلے اگر آپ دیکھیں جس طرح ایریز ہے, ایگزیکٹلی ایریز اینڈ کنسیرین ایک ہی سچویشن گزار رہے ہیں. ڈومیسٹک افیئر, پرسنل لائف, ایموشنل لائف, کورسپونڈنس, لین دین, پراپرٹی کے معاملات, پراپرٹی کے جھگڑے, پراپرٹی بک نہیں رہی, اگر کوئی مکان بیچنا چاہ رہا ہے تو اس کا ریٹ نہیں لگ رہا, پراپرٹی کی ویلیوز ڈاؤن ہو رہی ہیں. تو کنسیرین کے لیے بھی یہ کوئی بہت ہی اچھا ٹائم نہیں ہے. تو انہیں بھی احتیاط کرنی چاہیے. ان کے جو ڈیٹس ہیں نیگیٹو ہیں وہ ہیں 16 اور 17, 16 اور 17 جو تاریخیں ہوگی, ان میں بہت خاص احتیاط کرنی پڑے گی. اگر آپ ان ڈیٹس میں پر احتیاط نہیں کرتے تو آپ کے ڈومیسٹک افیئر, پرسنل لائف, والدین سے رشتے, بیگم سے رشتے, گھر والوں سے رشتے, چیزیں بکنے کی خبریں, نقصان ہونے, چوری ہونے, ان سارے معاملات میں کافی ساری چیزیں آپ کو تنگ کر سکتی ہیں, جسے آپ نے ہر حال میں اوائڈ کرنا ہوگا تاکہ جا کے آپ اس پرابلم سے نکلیں گے. ایم سوری اگین کہ کنسیرین کے لیے کچھ اچھی خبریں نہیں ہیں. نیکسٹ ہم جو بنائیں گے ایپیسوڈ, اس میں بنائیں گے لیو, ورگو, لبرا, اسکارپیو تک. خوش رہے, ایک دوسرے کا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.